और एक धमाका हुआ, सारी कायनात हिल गई और एक दरवाजा खोला और रब ने उस दरवाजे में से एक चीज नाजिल की जो ना कभी तौरात में आई, ना इंजील में आई, ना जबूर में आई, ना सहीफों में आई, ना किसी नबी पे आई, ना किसी रसूल पे आई, ना किसी पैगंबर पे आई। और वो एक चीज सिर्फ मेरे कमली वाले को मिली है, और वो सिर्फ एक चीज मिली है, सिर्फ वो जो मेरे कमली वाले को मिली है, मेरे हुजूर को मिली है। वो किसी किताब में, किसी सहीफे में इससे पहले कभी नहीं आई थी और इसके बाद कभी नहीं आएगी। और वो चीज है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और इसको भी याद रखिएगा। और मैं जो सारे कुरान में है वो सारी सूरत फातिहा में है, जो सारी सूरत फातिहा में है वो सारी बिस्मिल्लाह में है, और जो सारी बिस्मिल्लाह में है वो बिस्मिल्लाह की बे में है, बा में, बे में। और एक बात और कि अल्लाह अर्रहमान अर्रहीम, जो बंदा बिस्मिल्लाह पढ़ता है या बिस्मिल्लाह को लिख के अपने पास रखता है, इसमें मेरे रब के 3 नाम हैं। एक है अल्लाह, और एक है रहमान, और एक है रहीम। मेरा अल्लाह तो दुनिया आखिरत की सारी किफायत करने वाला, विलायत, किफायत, राहत, रहमत, इज्जत, अजमत, बरकत, वकार, शान शौकत, वो तो अल्लाह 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 अल्लाह। अब अल्लाह ने 2 जहान बनाए हैं, एक आलम शहूद है, ये जहान है, एक आलम बरज़ख है, मौत के बाद का जहान है। इस आलम शहूद के लिए मेरे रब ने अपना नाम दिया है रहमान। क्या दिया? क्या दिया? रहमान। और मौत के बाद मेरा रब जिस लफ्ज़ अपने इस्म और नाम के साथ किफायत करेगा, किफालत करेगा, मदद करेगा, वो है रहीम। या रहमान दुनिया या रहीम आखिर। और मैं अगर नाम रहमान ना होता, गौर से सुनिएगा, कमली वाले के दीवाने और आशिक बैठे हैं आप, अगर फरमाया रब रहमान न होता, नाम रहमान न होता, अल्लाह अपने दुश्मन को एक लुकमा क्या, एक कतरा क्या, एक पानी क्या, एक सांस न देता। अपने नाम मानने वालों को अगर रहमान न होता, उस नाम रहमान की वजह से रब का दुश्मन भी पल रहा है, रब का दोस्त भी पल रहा है, अपने भी पल रहे हैं, पराये भी पल रहे हैं, गैर भी पल रहे हैं, सब पल रहे हैं। कहता है फरिश्तों दे दो रिज़्क़ के दरवाजे, अच्छा कोई बात नहीं और दे दो, मैं इंतजार में हूं इसकी तौबा, इसके रुजू का। कभी तो मुझे सुन लेगा, कभी तो मुझे मान लेगा, कभी तो मेरे नेकों और औलिया और सोलहा की महफिल में चला जाके तौबा के दरवाजे खुले हैं, तौबा कर लेगा, 2 आंसू बहा लेगा। ये सिफत रहमान है, ये सिफत रहमान है। हजरत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह दिल्ली से मुर्शिद ने भेजा, तरबियत कर करके, कभी सख्तियां, कभी नरमियां, कभी समझाना, कभी प्यार, कभी मोहब्बत, ये मुर्शिद की तरबियत का हिस्सा होता है। और वो हर मुर्शिद चेक करता है, देखता है क्या तरबियत के हर मरहले में साबित कदम है, बस। और मैं ठीक है, अब जाओ और रास्ते में ना किसी से बहस, मुनाजरा, मुजादला, मुबाहिसा, डिस्कस, उलझना न करना।
بھٹنڈا کے قریب آئے. بھٹنڈا شہر ہے انڈیا کا, بھٹنڈا. وہاں کے قریب آئے تھے, ایک جوگی بیٹھا تھا, اور اس جوگی کی نگاہ توجہ اس نے مجاہدے کر کر کے ایسی پائی, ایسے دیکھا نا, سمجھ گیا کسی اللہ کے ولی کا بندہ ہے, اور اللہ کے ولی نے اس کو رنگ دیا ہے, اور اس نے اللہ کے ولی کی محفل میں ناگواریاں, سختیاں, نرمیاں سب کو برداشت کر کے کندن بن کے جا رہا. یہ تو ہزاروں کو تڑپا دے گا, لاکھوں کو تڑپا دے گا, لہذا اس سے یہ نسبت چھین. کیوں؟ جب دولت آتی ہے بندہ پھر اس وقت اس کا چین لٹتا ہے. جب تک دولت نہیں ہوتی فٹ پاتھ پہ بھی سو جائے تو لوگوں کو پتا ہے فٹ پاتھ پہ سویا ہوا ہے, کچھ ہے نہیں تو سویا ہوا. اگر کچھ ہوتا تو یہ کہاں سوتا؟ اس نے توجہ ڈالی, انہوں نے اپنے دل میں کیفیت محسوس کی, اور محسوس کیا کہ میرے دل کے اندر کا جو نور ہے نا, اس میں تلاطم اور ہلچل مچی ہے. نور اور ہلچل مچی. اس میں انہوں نے کیا کیا, اس میں ذات کا تصور کیا اور اپنے ارد گرد صفت رحمان کا حصار کیا. غور سے سمجھے گا. بچاؤ کا آج میں آپ کو ایک عمل بھی دے رہا ہوں, بڑا طاقتور عمل ہے, اور یہ حضرت سلطان باہو رحمت اللہ علیہ کے. اور سلطان باہو کیوں؟ سلسلہ ہمارا جو قادری ہے آج بھی اس کا ذکر ہوگا, اللہ ہو کا. یہ اللہ ہو کی اتنی ضربیں لگاتے تھے, اتنی ضربیں لگاتے تھے. مرشد نے فرمایا کہ تو اللہ کے نام ہو کا بادشاہ بن گیا ہے. سلطان باہو, سلطان کہتے ہیں بادشاہ کو, کنگ کو. مرشد نے فرمایا, جیسے میں نے ایک دفعہ میں لوگوں کو وظائف بتاتا تھا, لوگوں کو فائدہ ہوتا تھا. ایک دفعہ میرے مرشد نے ایسے دیکھ کے وجدان نے فرمایا, وہی تو شیخ الوظائف بن گیا. سلطان باہو سلسلہ قادری میں, ہمارا سلسلہ قادری ہے, ہو کے اوپر ضربیں لگائیں. آج بھی ہم ہو کہ بے ضربیں لگائیں گے. تو مرشد نے فرمایا کہ تو سلطان بادشاہ ہے ہو کا. انہوں نے کیا کیا, اس میں ذات کا تصور کیا اور صفت رحمان کو دائیں بائیں لپیٹ لیا. صفت رحمان, اللہ کے نام رحمان کا جو نور ہے, اس کا دائیں بائیں اس کو اپنے حصار میں لے لیا. حصار میں لے کے نا انہوں نے کیا کیا, اس کو ایسے دیکھا اور کہا ہو. بس یہ اس وقت ہوتا ہے جب کسی فقیر کی محفل میں بیٹھ کے وجد اور وجدان کے ساتھ اس کا استحضار کیا جائے, اس کو بار بار پڑھا جائے, اور پھر جب اس کی قبولیت, مقبولیت, محبوبیت ملتی ہے, پھر لفظ ایک ہی ہوتا ہے, ایک ہی ہو ہوتا ہے. ہو فرمایا نا, ایک دم اس کا سارا طلسم, سارا کالا جادو, ساری کالی دنیا, سارے کالے جال, سارا کالا ویب, سارا کالی سائٹیں, ساری کالی دنیا ٹوٹ گئی.